अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ब्रेकिंग न्यूज़ विद मियां अकील के साथ आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज सुप्रीम कोर्ट में वैसे तो मुख्तलिफ मुकदमात थे। अमाद यूसुफ शहबाज गिल पर फर्द जुर्म लगने के ख़िलाफ़ उनका केस था, और इसके अलावा ईडन गार्डन का केस था, आमिर लियाकत हुसैन का केस था, और दो आर्मी अफसरान का केस था। लेकिन इनमें से मैंने दो टॉपिक्स चुने हैं जिन्हें मैं समझता हूँ कि आप लोगों तक इन टॉपिक्स को पहुँचाया जाना चाहिए। पहला टॉपिक ज़रा मुख्तसर है। आमिर लियाकत हुसैन के पोस्टमार्टम के हवाले से केस था उनकी अहलिया दानिया आमिर की जानिब से, और दूसरा केस है कर्नल आज़ाद मिन्हास और कर्नल अनायतुल्ला खान। ये दोनों कर्नल साहिबान जो हैं, इनका मुकदमा बड़ा अहम है, बड़ा फोकस्ड है, और मेरे ख़्याल से आर्मी में ऐसी मिसालें कम ही मिलती हैं। बहरहाल इन दो मुकदमात के ऊपर आज हम बात करेंगे। मुख्तसरन आमिर लियाकत हुसैन की अहलिया दानिया आमिर की जानिब से एक दरख्वास्त दायर की गई थी कि जनाब आमिर लियाकत साहब की वफ़ात का तयन करने के लिए, उनकी मौत का तयन करने के लिए पोस्टमार्टम का अहकामात दिए जाएँ। ट्रायल कोर्ट हुई, ट्रायल कोर्ट से हाई कोर्ट ने भी रिजेक्ट कर दी, और अब सुप्रीम कोर्ट ने भी। सुप्रीम कोर्ट में इस दरख्वास्त को रिजेक्ट करने की वजूहत ये बताई गई कि चीफ जस्टिस एजाजुल हसन की सरबराही में 3 रुकनी बेंच जस्टिस जमाल खान मंदोखेल और जस्टिस शाहिद वहीद ने इस दरख्वास्त पर समाअत की, और जस्टिस एजाजुल हसन ने कहा कि आप इतने साल के बाद बॉडी निकलने से क्या मिलेगा, क्या हासिल होगा। और जस्टिस शाहिद वहीद ने कहा कि अब तक तो बॉडी जो है वो डिकम्पोज भी हो गई होगी। तो जनाब, मुकदमा सही था गलत था, हम उस बहस में नहीं जाते, लेकिन अगर इतने साल गुज़रे हैं तो ये आपके नाकाम अदालती जो अदालतें हैं, जो नाकाम अदालतें हैं, ये उनकी वजह से इतने साल गुज़रे हैं कि एक शख्स, उसका मौक़िफ़ सही था गलत था, उसका फ़ैसला बर वक्त होना चाहिए था कि भाई पोस्टमार्टम होना है या नहीं होना। अब अदालतें इतने साल, 2 साल 3 साल के अरसे बाद एक केस लगाती हैं और कह देती हैं कि जनाब ये केस तो ख़त्म हो गया। तो इसके ज़िम्मेदार हमारा अदालती निज़ाम है, और हमारा अदालती निज़ाम क्योंकि ये जज साहिबान चलाते हैं, तो यकीनन ये जज साहिबान ही इसके ज़िम्मेदार हैं। तो कोई बाहर से बंदा ज़िम्मेदार नहीं है, मैं ज़िम्मेदार नहीं हूँ, आप लोग ज़िम्मेदार नहीं हैं, बाकी लोग ज़िम्मेदार नहीं हैं। इन बड़े बाख्तियार इख्तियारात इनके पास मुकम्मल हैं, तमाम जज साहिबान के पास, तमाम चीफ जस्टिस साहिबान के पास। लेकिन मुकदमात का मुकर्रर ना होना, और दूसरे सारे जो दूसरे अमाल हैं जिनकी वजह से साइलिन को फौरी इंसाफ नहीं मिलता, इनके ज़िम्मेदार ज़ाहिरी बात है ये हमारा निज़ाम ही है। मैं निज़ाम बेसिकली कुछ नहीं होता, निज़ाम हर शख्स से चलता है, इसलिए मैं तो इन जज साहिबान को ही कहूँगा कि ये इनकी नाकामी है। अब दूसरा मुकदमा जिसके ऊपर मैं बात करूँगा वो ये है कि वो उस मुकदमे के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने आज फैसला सुनाया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल इस बेंच में शामिल थे, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस मज़ार अली अकबर नकवी, ये 3 जज साहिबान इस बेंच में शामिल थे। और इस फैसले के में सुप्रीम कोर्ट ने कर्नल आज़ाद मिन्हास और कर्नल अनायतुल्ला खान, इन 2 कर्नल साहिबान की अपीलें थी सज़ाओं के ख़िलाफ़, उन दोनों को मुस्तरद कर दिए। अब इस केस का थोड़ा सा बैकग्राउंड बता देता हूँ। ये केस बुनियादी तौर पर कर्नल आज़ाद मिन्हास साहब और ये मंगला में अपॉइंट थे, कर्नल अनायतुल्ला खान ये खारियाँ में अपॉइंट थे। इनके ऊपर इल्ज़ाम ये था कि इन दो कर्नल साहिबान ने मुख्तलिफ दूसरे आर्मी अफसरान के साथ मिलकर 1995 में बेनज़ीर हुकूमत को गिराने का जो है वो कोशिश की, प्लानिंग की। अब जो आज मैंने फ़ैसला पढ़ा है उसके अंदर इनके ऊपर 5 इल्ज़ामात थे। सबसे पहला इल्ज़ाम ये था कि इन 2 अफसरान की जो मुलाकात है वो 1995 में मई से सितंबर के दौरान हुई, जहाँ पर ये सारी प्लानिंग की गई। दूसरा इल्ज़ाम इनके ऊपर आर्मी एक्ट के डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी का था। तीसरा इल्ज़ाम इनके ऊपर ये था कि इनको इस साजिश के बारे में अगर मालूम था तो इन्होंने अथॉरिटीज़ को नहीं बताया। चौथा इल्ज़ाम इनके ऊपर ये था कि इन्होंने इन चीज़ों की मालूमात रखने के बावजूद भी इस हवाले से कोई भी जो है इक़दाम नहीं किया। और 5वां इल्ज़ाम इनके ऊपर यह था कि कर्नल मोहम्मद इकबाल, जो कि उस टाइम इलेक्ट्रिक डायरेक्टोरेट के
GHQ میں الیکٹرک ڈائریکٹوریٹ کے ایک عہدیدار تھے، اور ان دونوں کو ان کو بھی انہوں نے ساتھ ملایا اور ان کے ذریعے انہوں نے ٹیلی فون لائنز کو کنٹرول کرنے کا منصوبہ بنایا۔ اب دوستو، اب اس کے اندر سپریم کورٹ نے مختلف سوالات جو تھے وہ مرتب کیے کہ اس کیس کے اندر ہم کن کن سوالات کا جائزہ لیں گے۔ اچھا، دلچسپ بات یہ ہے کہ ایک اور ان کے ساتھ ظلم ہوا کہ ان کو 1996 کے اندر جب سزائیں ہوئیں تو ان کو سزا کے ساتھ ساتھ انہیں نہ صرف انہیں نوکریوں سے برخاست کیا گیا بلکہ انہیں 2 سال اور 4 سال کی سزائیں بھی سنائی گئیں، اور ان کو آرمی ہاؤسنگ اسکیم اور آرمی ویلفیئر ہاؤسنگ اسکیم، یہ 2 مختلف اسکیمیں تھیں جہاں ان کو پلاٹس دیے گئے تھے، وہ پلاٹس بھی واپس لے لیے گئے۔ تو اب سزائیں کا مقدمہ اپنی جگہ پہ، لیکن ان صاحبان کا کہنا یہ تھا کہ ہمارے وہ پلاٹس بھی منسوخ کر دیے گئے۔ تو وہ بھی سپریم کورٹ کے سامنے ایک سوال تھا کہ آیا کسی افسر کو جب نوکری سے برخاست کر دیا جائے تو اس کو ملنے والی جو مراعات ہیں وہ ہو سکتی ہیں یا نہیں ہو سکتی۔ دوسرا ان کا موقف یہ تھا کہ ہم پر ایک الزام لگایا گیا، سازش کا، وہ ثابت نہیں ہوا، تو ہمیں یہ کہہ دیا گیا کہ آپ کو اس سازش کا علم تھا لیکن آپ نے بتایا نہیں، اس الزام میں ہمیں سزا دے دی۔ ایسا ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا؟ تو سپریم کورٹ نے اس سارے عمل کے دوران جو سوالات تاخیر دیے، ایک ان کے اوپر یہ بھی تھا کہ یہ اپیلیں جو ہے 13 سال تاخیر سے ہوئی ہیں اور یہ قابل سماعت ہیں یا نہیں ہیں، آرمی ایکٹ ان کے اوپر لاگو ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ تو سپریم کورٹ نے آرمی ایکٹ کے حوالے سے تو کہہ دیا کہ جناب کیونکہ یہ آرمی افسران تھے ان کے اوپر آرمی ایکٹ لاگو ہوتا ہے، اور دوسرا جو ہے کہ درخواستیں قابل سماعت قرار دے دیں۔ فیصلہ دیا سپریم کورٹ نے، 13 سال کی تاخیر کا بھی معاملہ سپریم کورٹ نے ڈیسائیڈ کر دیا، اور برطرفی کے بعد سپریم کورٹ نے کہا کیونکہ جب برطرف ہی کیا جا رہا ہے کسی بھی شخص کو تو اس کو اس نوکری کی وجہ سے جو مراعات مل رہی ہیں وہ مراعات نہیں دی جا سکتی۔ اب سب سے اہم چیز یہ ہے کہ ایک جرم کے اندر اگر آرمی ایکٹ کے اندر گرفتار کیا جائے اور اس انویسٹیگیشن کے اندر دوسرا جرم ثابت ہو جائے، پہلا جس میں گرفتاری کی گئی ہے وہ ثابت نہ ہو، تو اس کے اندر سزا ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی۔ تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ کہا ہے کہ جب ٹرائل شروع ہو جائے اور اس کے اندر دوسری چیز ثابت ہو جائے تو سزا ہو سکتی ہے۔ جسٹس مظہر علی اکبر نقوی نے یہ فیصلہ تحریر کیا ہے 17 صفحات پر مشتمل، اور اس فیصلے کے اندر یہ بھی دیکھنا ہے کہ جسٹس مظہر علی اکبر نقوی نے کیوں تحریر کیا، کیونکہ کچھ حلقوں کا یہ خیال ہے کہ جسٹس مظہر علی اکبر نقوی ان حلقوں سے بڑے یہ حلقے جو ہمارے ملک میں مقتدر حلقے ہیں، جو طاقتور حلقے یا جو کہہ لیں کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ جسٹس مظہر علی اکبر نقوی ان کے بڑے قریب تھے، لیکن گزشتہ حالیہ ادوار کے اندر جو کچھ ہوا جسٹس مظہر علی اکبر نقوی کی جانب سے جو مخالفت سامنے آئی اسٹیبلشمنٹ کی اور پی ٹی آئی کی محبت میں جو کچھ ہوا، اس کے بعد سے یہ جو ہے اسٹیبلشمنٹ اور جسٹس مظہر علی اکبر نقوی کے درمیان فاصلے بڑے، مختلف ریفرنسز بھی دائر ہوئے اور بڑا پریشر بلٹ اپ کیا گیا۔ تو اب جسٹس مظہر علی، کچھ دوستوں کا یہ کہنا ہے کہ اب جسٹس مظہر علی اکبر نقوی نے یہ فیصلہ اس لیے تحریر کیا ہے تاکہ کچھ دوریاں کم کی جا سکیں اور کچھ فاصلے جو ہیں ان کو کم کیے جا سکیں۔ بہرحال یہ سپریم کورٹ کا جو آج کا فیصلہ ہے اہم ہے 2 وجوہات سے۔ نمبر 1 کہ چلیں سچی صحیح جھوٹی صحیح ان افسران نے اگر سازش کی تھی تو انہیں سزا ضرور ملنی چاہیے، اور دوسری بات جو کہ آئندہ بھی لاگو ہو سکتی ہے کہ ٹرائل کے دوران اگر ایک جرم ثابت نہ ہو تو دوسرے جرم میں بھی سزا ہو سکتی ہے۔ یہ جو معاملہ ہے یہ انتہائی اہم ہے، کیونکہ 9 مئی کے بعد جو پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان پکڑے گئے ہیں، ممکنہ طور کے اوپر اگر ان کے اوپر بھی ایک جرم ثابت نہیں ہوگا تو دوسرا جرم ڈال کے ان کو سزائیں دی جا سکتی ہیں۔ تو دوستو، اس فیصلے کو خاص اہمیت اس لیے حامل تھی، میں نے سوچا کہ اپنے دوستوں سے، ناظرین سے اس چیز کو شیئر کروں، اور یہ بڑا اہم فیصلہ تھا۔ جیسے ہی کوئی مزید سپریم کورٹ سے اپڈیٹ ہوگی تو آپ سے شیئر کر لوں گا۔ چینل کو دیکھنے کا شکریہ، اس کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، اور مجھے کمنٹس بھی ضرور دیجئے کہ آپ کو یہ کیسا لگ رہا ہے۔ آپ مجھے آخر میں اجازت دیجیے گا۔ آپ سب کا شکریہ، اللہ حافظ۔